रहमान अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। साबका वज़ीर-ए-आज़म नवाज शरीफ साहब खुद साख्ता जिला वतनी मुकम्मल करके एक डील के तहत पाकिस्तान आ चुके हैं। क्या वो पाकिस्तान के दोबारा वज़ीर-ए-आज़म बन सकते हैं? आए पहले इनकी गुफ्तगू सुनते हैं और फिर उस पर बात करते हैं। और वो तसादम जो है वो कई दफा ये कौम भुगत चुकी है, तो आई एम श्योर कि ये जो इस वक्त जो है उनकी बयानियां और तकरीर है वो कौम के लिए, मैं तो कर रही थी कि वो कौम के दर्द को बयान करेंगे। ठीक है। और सियासत के ऊपर से उनकी वापसी हुई है, सियासी मैदान के अंदर वो एक स्टेट्समैन के तौर पे आएंगे और अपने दर्द को भूल के कौम के दर्द को फोकियत देंगे। आज उन्होंने अपने दर्द से आगाज किया है और यकीनन जो मसाइल मुश्किलात उन्होंने भुगती या जिनसे वो गुजरे वो तकलीफ दह चीजें हैं, वो नहीं होनी चाहिए। किसी के साथ भी इंतकाम नहीं लेना और कानून और आयन के दायरा कार के अंदर रह के जब आप काम करेंगे तो किसी को ये कहने की जरूरत नहीं पड़ेगी कि मेरे साथ कोई लाडलापन हुआ या मेरे खिलाफ कोई इंतकामी कार्रवाई हुई। सही। तो मैं ये कहूंगी कि जो एक होप PMLN का सपोर्टर और वोटर लगा के बैठा है वो ये कि ये सब बदलेंगे और इंशाल्लाह ये कर देंगे वो कर देंगे। कौम इस वक्त हिजाम की कैफियत में है और वो उनको हंसते हुए पूछ रही है कि 7 दफा पंजाब में आप रहे, अच्छा 3 दफा वफाक में रहे और सबसे ज्यादा जिस जमात को इस मुल्क के अंदर इक़्तिदार के संगासन पे बैठने का इत्तेफाक हुआ वो PMLN है। वो ऐसे क्या अवामल थे कि जो 7 दफा पंजाब और 3 दफा वफाक में हुकूमत होने के बावजूद आप वो दूध की नहरें नहीं बहा सके, अच्छा। आप वो रिफॉर्म नहीं कर सके, आप वो पाकिस्तान के इकोनॉमिक फ्रंट के अंदर लॉन्ग टर्म सस्टेनेबल कोई इकोनॉमिक रोड मैप नहीं तय कर सके, आप फ्यूचरिस्टिक। सो आप ओवरऑल अगर मैं कहूं कि इस तकरीर ने आपको इम्प्रेस नहीं किया? मैं ये कहती हूँ कि ये अपनी जात का दर्द था। अच्छा। पब्लिक काज या नेशनल काज की इसमें झलक नजर नहीं आई। अच्छा। नेशनल काज और पब्लिक काज जब तक इस तकरीर का हिस्सा नहीं बनेंगी ये एक सेल्फ काज रहेगी और सेल्फ काज जो होती है ठीक है वो सिर्फ सियासत के चंद लिमिटेड मफादात तक महदूद चले होती आपका है। नुक्ता आ गया। अब थोड़ा सा नेशनल काज बनाने के लिए इसको नेशनल पैरामीटर में देखना पड़ेगा। या मैं कोई इंतकाम की आग में नहीं जल रहा, ये एक अच्छा अमल है। हम तो बहुत दिनों से ये बात कह रहे हैं कि इस वक्त पाकिस्तान इस बात का मुतहम्मल नहीं है कि हम एक दूसरे की नाक रगड़ सके या उसको सबक सिखा सके या फला। एक दौर होते हैं, ऐसे दौर से हम गुजर चुके। अब आज पाकिस्तान को मज़ाहमत की बजाय मुफाहमत की जरूरत इसलिए है कि अगर किसी ने कोई गलती की है, उसने गुनाह किया है, वो कानून को जवाब दे। ठीक है। लेकिन अगर हम माजी के उसी अमल के अंदर चले जाएंगे और एक दूसरे की टांग खींचेंगे तो हमारे पास अब और कोई गुंजाइश बाकी नहीं है। लिहाजा जो लोग बशमूल तमाम जमातों के, तमाम इदारों के, अब सबको तहम्मुल के साथ, तदब्बर के साथ और जो जितनी ताकत में है, जो जितनी बड़ी जिम्मेदारी पे है उतना ही जहाँ पे इदारे का, किसी इदारे का एहतराम का सवाल है, उस इदारे की इज्जत का सवाल है, उसको बहाल करने की भी कोशिश करनी चाहिए। लेकिन लड़ाइयों से ना अफराद के फायदे होते हैं, ना कबीलों और मुल्कों के फायदे होते हैं। ठीक है। आज हमें इस बात को समझना चाहिए और सारी कुव्वतों को मिल के आगे बढ़ने की तरफ चलना चाहिए। एक फेयर एंड फ्री फिजा में हमने मारिया बहुत सारे तजर्बे कर लिए। हमने कंट्रोल डेमोक्रेसी चला के देख ली, डिक्टेटरशिप चला के देख ली, हमने हाइब्रिड सिस्टम चला के देख लिए। हम कानून की बातें करते हैं और कानून पे अमल नहीं करते हैं। हम सारे कानून की नजर में एक है, कहते तो हैं, है नहीं। सही। आज अगर मियां साहब वापस आए हैं तो ये उनके लिए एक एक्स्ट्राऑर्डिनरी रिलीफ है। ठीक है। लेकिन इस मुल्क के हर ताकतवर को एक्स्ट्राऑर्डिनरी रिलीफ कभी न कभी मिला। सही बात। ये जो एक्स्ट्राऑर्डिनरी रिलीफ देने का निजाम है इसको बंद होना चाहिए। ठीक है। इस नुक्ते से थोड़ा सा आगे मुझे बढ़ना है क्योंकि कामरान मुर्तजा साहब क्विकली आपके पास दोबारा आऊंगी। सर, अभी भी नवाज शरीफ साहब के लिए कानूनी रुकावटें हैं। आज जो उनको ये मिली है, जमानत मिली है,
اس کے علاوہ آج جو ہم نے دیکھا کہ وہ بایو میٹرک وغیرہ بھی ایئرپورٹ پہ اس کے علاوہ، لیکن اس کے بعد بھی 24-25 تاریخ کے بعد ان کو قانونی جنگ کا سامنا ہوگا. آپ کو لگ رہا ہے اتنا آسان ہے آگے کے منازل؟ دیکھیے یہ تو معاملہ بڑا آسان تھا. یہ پروٹیکٹیو بیل جو ہے وہ آسانی سے مل بھی جاتی ہے. صرف اس میں پرابلم اتنا ہی تھا کہ وہ کنوکٹڈ ہے ملے گی یا نہیں ملے گی. ایک کیمپ یہ کہہ رہا تھا چونکہ کنوکٹڈ ہے اس کی پروٹیکٹیو بیل نہیں ملنی چاہیے. دوسرا کیمپ جو ہے جس میں میں بھی تھا، میں بھی ہوں، ہاں، اس میں ہلو جی آپ کی آواز آ رہی ہے، آپ کنٹینیو کریں. ہلو جی ہاں جی، میں نے کہا دوسرا کیمپ جس میں میں بھی ہوں اس میں ہم کہہ رہے تھے کہ کوئی چونکہ ممانعت نہیں ہے اس لیے قانوناً مل سکتی ہے. تو خیر مل گئی وہ. اب اصل معاملہ تو اب 24 سے شروع ہوگا نا. 24 کی رات تو 12 بجے کے بعد وہ پروٹیکشن ان کو اویلیبل نہیں ہوگی. یعنی 24 کے دن کو جو ہے ان کو سرنڈر کرنا پڑے گا کچھ درخواستوں کے ساتھ. اب وہ ان کی قانونی ٹیم نے ظاہر ہے اس کے لیے اسٹریٹجی وضع کی ہوگی. وہ درخواستیں فائل کریں گے اور ان کے ساتھ ایک درخواست اور بھی شاید ہو سکتی ہے کہ ان کو جو ہے نا فی الوقت جو یہ پروٹیکٹیو بیل ہے اس کو بیل میں کنورٹ کر کے اور اس کے بعد کنٹینیو کروایا جائے. اب دیکھیے کہ اس کے بعد کیا ہوتا ہے، مگر یہ مشکل مرحلہ ہے اور اس میں کچھ ایسی باتوں کا جواب دینا پڑے گا جو سیٹلڈ لا کے مطابق نہیں ہے. اب اس کے لیے کیا انہوں نے اسٹریٹجی بنائی ہے. سائرہ بانو صاحبہ ہمارے ساتھ موجود ہے، رہنما جی ڈی. بہت شکریہ سائرہ صاحبہ. آپ نے تقریر سنی آج میاں صاحب کی؟ نہیں جی، اتفاق سے میں نہیں سن سکی. بس کچھ جذباتی مناظر دیکھے تھے، اس کے بعد میری ہمت نہیں ہوئی. کیوں؟ کیا آنکھوں میں آنسو آ گئے، دل بھر آیا تھا. نہیں ایسے مذاق کر رہی ہوں. مجھے معلوم ہے، اسی لیے میں بھی آئی ایم پلئنگ along. ہاں جی، کیسا کیا امپریشن، کیا فرسٹ آپ کا ریئیکشن ہے اس پہ؟ فرسٹ ریئیکشن دیکھیے، فرسٹ تو تب وہ کہ وہ واقعی وہ کہتے ہیں نا کہ کوئی انسان کوئی اپنے موت کی جنگ جیت کر آیا ہو کہ جو انہوں نے قائل کر لیا ہو. آئی ایم سوری، مطلب ڈیل سے گئے اور ڈیل سے واپس آئے. آپ نے سارا کچھ انصاف بھی دیکھ لیا. ابھی جیسے قائرہ صاحب کہہ رہے ہیں کہ یہ کمپرومائز انصاف نہیں ہونا چاہیے، وہ کسی کے لیے بھی نہیں ہونا چاہیے کہ عدالت اور اس کے بعد آپ کو اور مجھے ساری حقیقت پتا ہے. تو اس کے اوپر ہم بحث کیوں کر رہے ہیں کہ ان کی تقریر میں کیا تھا اور وہ آگے کا عمل کیا ہوگا. جب ہوائیں ان کے موافق چل پڑی ہیں. لیکن مجھے ایک بات سمجھ آ گئی ہے، انسان ہر دن سے کچھ نہ کچھ سیکھتا ہے. تو مجھے اس 5 سال میں ایک بات سمجھ آئی ہے، میرے اگر باقی ساتھی بھی سن رہے ہیں، تو جھگڑا تو سیاستدانوں کا آپس میں ہے ہی نہیں. جھگڑا تو ان کا ہے ہی نہیں. مطلب کس کا جھگڑا ہے؟ سب دیکھیے، اگر جہاں ملک کی بات آتی ہے، اگر بیٹھنا چاہیں تو آپ نے 16 ماہ کی پی ڈی ایم کی حکومت دیکھی کہ سب باہمی شیر و شکر ہو کر بیٹھ گئے اور خدا نہ خواستہ کوئی ذاتی دشمنیاں بھی نہیں ہے کہ آپ کسی کے ساتھ آپ کہو کہ نہیں بیٹھ سکتے. لیکن مجھے یہ سمجھ آئی کہ جھگڑا تو ہمارا ہے ہی نہیں. آپ تو کسی جھگڑتے ہو. اور جیسے یہ کہ آپ یہ پہلے انہوں نے کہا کہ مجھے تھوڑی سی چلتے پھرتے میں نے ایک فکرہ سنا تھا کہ جب وہ بجلی بھی سستی تھی اور روٹی بھی سستی تھی تو مجھے کیوں نکالا.